नहल मेरे सामने 14वां सिपारा है मेरे दोस्तों। बहुत सारे लोग अल्लाह पाक दी ना आयतां दे उत्ते गौर नहीं करेंदे, हत्ता के ओ उलमा अपने आप को उलमा खवावण वाले स्टेज ते उत्ते मिंबर रसूल ते बैठे ए आयतां बयान करन वास्ते बड़े शर्मांदे ने, परेशान थींदे ने, कदें ए आयतां बयान नहीं कीता। ओ कीड़ियां आयतां ना सुनो जिहड़ियां आयतां मेरे प्यारे पैगंबर सलम ने पहले पहले मक्का दी सरजमीन ते सुनाया, जिहड़ियां आयतां दे जरिए मेरे जिहड़ियां आयतां पढ़ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्ले सुनाया ने, मक्के वाले ने पत्थर मारे हैं, मक्के वाले ने रसूलुल्लाह दा सोशल बाइकाट किया है, असाबे रसूल को सताया गया है, प्यारे पैगंबर सलम दी जमात नाल ओ तरीका इख्तियार किया गया है जिहड़ा तरीका उन्हां मुशरकीन ने यकीनन गुलामे ते तमाम तर नौकरें को भी ज्यादा इंतेई जानवर वाला तरीका उन्हें जालमा ने इख्तियार किया। असाबे रसूल को मारिया गया, पीटिया गया, उन्होंने तमाम तर हर लिहाज नाल जुल्म तशद्दुद किया गया साहब कराम के उत्ते। उन्होंने किड़िया आयतों के नाल अल्लाह पाक ने जिहड़ा आयतों प्यारे पैगंबर को हुक्म दिता ही पढ़ो मक्का की सरजमीन के अंदर, वह किड़िया आयतें अल्लाह की तौहीद दी आयतें, नमाज के उत्ते झगड़ा नहीं होया, रोजे के उत्ते झगड़ा नहीं होया, हज के उत्ते झगड़ा नहीं होया, ज़कात देवने झगड़ा कहे नहीं, झगड़ा है तो अल्लाह की वहदानियत दे मसले दे उते झगड़ा पिया है। मेरे प्यारे पैगंबर को पत्थर मारे गए ने तैफ दे अंदर, मेरे प्यारे पैगंबर दा जिस्म लोलिहान हो गया है, जख्मी जिस्म हो गया मेरे प्यारे पैगंबर दा। ओ केड़ियां आयतें जिने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ पढ़ के सुनाया ने, जरा तवज्जो करे कुरान पाक दी आयत दे उते। अल्लाह पाक ने फरमाया वल्लजीना यदून मिन दूनिल्लाह, तवज्जो ना साथ दी, वल्लज़ीना यदून मिन दूनिल्लाह, ओ लोग जिन्हों को ए सदें दिन अल्लाह, ओ लोग अल्लाह दे नेक बंदे जड़े दुनिया तू चले गए, अल्लाह पाक ने फरमाया यदून मिन दूनिल्लाह, जिन्हों दी सोरो पुकार पे करें दिन, जिन्हों दे ना दी नजरां नियाजा पे दें दिन, जिन्हों दे ना ते अट्टे घट्टे पे दें दिन, जिन्हों दे ना ते चढ़ावे पे चढ़े दिन, यदून मिन दूनिल्लाह, गैबा ना पुकरेंदे खड़न मुश्किल कुशा बनाते, हाजत रवा समझते, हाँ बेटा बेटियां देवन वाला समझते, यदून मिन दूनिल्लाह, अल्लाह दे इलावा जिन्ना जिन्ना को सदें दे खड़न। अल्लाह पाक ने फरमाया ला यखलुकून शैया, ला यखलुकून ला यखलुकून शैया, ओ जर्रा बराबर भी कुछ पैदा कर सकते, ये अल्लाह का बयान है। वे अल्लाह ताला ने फरमाए औलाद मंगन गया खड़े, अल्लाह दा दर छोड़ते अल्लाह पाक दे अगू दुआ मुनाजात करन दी बजाय कई बेकुलवाई ते औलाद वास्ते गिया खड़ा है। अल्लाह पाक ने फरमाया ला यखलुकून शैया, उस जर्रा बराबर कुछ पैदा नहीं कर सकते, वम युखलकून खुद पैदा किते गए न खुद। अल्लाह ने फरमाया नबी इन ला यखलुकून शैया वहम यखलकून, अल्लाह दे वली इन ला यखलुकून शैया हम यखलुकून, हजरत ईसा अलैहि सलाम में ला यखलुकून शैया हम यखलकून, उज़ैर अलैहि सलाम ला यखलुकून शैया हम यखलकून। अल्लाह पाक ने फरमाया हम यखलकून ला यखलुकून शैया, हजरत अली ला यखलुकून शैया वहम युखलकून, हजरत अली भी कुछ पैदा नहीं कर सकते बल्कि खुद पैदा किते गए न, हजरत हसन भी ला यखलकून शैया वहम युखलकून, वो कुछ पैदा नहीं कर सकते खुद पैदा किते गए न, हजरत फरीदुद्दीन ला यखलकून शैया वहम युखलकून, कुछ पैदा नहीं कर सकते खुद पैदा किते गए न, हजरत बावल हक जकरिया ला यखलकून शैया वह हम युखलकून, वो कुछ पैदा नहीं कर सकते खुद पैदा किते गए ने। वो इमाम बरी जे को आ दे खोटी किस्मत कर दे खरी, ना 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 खोटियां किस्मत खरी करने वाला कौन,
सारे आखो जा एक अल्लाह खोटियां किस्मत खरे करने वाला तेरा इमाम बरिला यखलुकून शैया ओ कुछ भी पैदा नहीं कर सकता हम यखलुकून खुद पैदा किए गए ओए जिन्हें जिन्हें को पुकरें दे वजीरा को अल्लाह पाक ने फरमाए मुर्दिया को पकड़ें दे ला यखलुकून शैया ला यखलुकून शैया वहम यखलुकून ओ कुछ भी पैदा नहीं कर सकते बल्कि खुद पैदा किए गए न अगला जुमला जरा तवज्जो नाल सुनाए मेरे दोस्तों अल्लाह पाक ने फरमाए अमवातुन हे तवज्जो नाराज तो नहीं बैठे बेटे कर साहब अमवातुन अमवातुन गैरो अहयान मतना को यार मौलवी ने सख्त मसला चाहते चाह यो मसला ताई नूह अलैहिस्सलाम ने पेश किया है 950 साल पत्थरां दी बारिश दे अंदर यो मसला पेश किया है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाबे को यो ता देखन या आबाते लिमा ताबुद माला यस्माओ वला युबसिर वला युगनी अनका शैया ए मेरा बाबा जिन्हां दी पूजा तू पिया करेंदा है जिन्हां दी नियाजा तू पिया देंदा है जिन्हां दे अगू जाके हाजता पिया मनेंदा है मनता पिया मनेंदा है मुश्किल कुशा जिन्हां को बनाई खड़े मेरा बाबा ला यस्माओ ला यस्माओ नए सुन देन वला युबसिर देख भी नहीं सकदे वला युगनी तेरे जरा बराबर कम आ सकदे नहीं इब्राहिम पैगंबर दी दावत है वे नूह पैगंबर दी दावत है वे हजरत इदरीस पैगंबर दी दावत है वे हजरत मूसा पैगंबर दी दावत है वे हजरत हारून पैगंबर दी दावत है वे हजरत हजरत यूनुस पैगंबर दी दावत है वे हजरत दाऊद हजरत सुलेमान हजरत ईसा सारे आखिरी पैगंबर जनाब मोहम्मद मुस्तफा जनाब मोहम्मद मुस्तफा बदर बुर्ज हल्लता गोहरे इनमा हुस्ने मुनज़्ज़म शर्फ मुजस्सम दाई आजम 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 कालम कालम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें दा पैगाम भी होए इन्नल्लज़ीन तदोना इत्था फरमाए इन्नल्लज़ीन यदोन मिन दूनिल्ला ला यखलुकून शैया वहुम यखलकून दावते अमवातुन गैरो अहया अल्लाह दी लावा जिन्ना जिन्ना गुसरेंदे अमवातुन अमवातुन दा माना है मुर्दा अमवातुन दा माना है फौत थी गे अमवातुन मुर्दैन गैरो अहया इन जिंदा काए नहीं अल्लाह पाक को ये दो जुमले आखणे पै गए ने क्योंकि मौलवी अल्लाह दी गाल नहीं मनेदा जट वास्ते आख्या है अमवातुन जट को तो समझ आ गई है अमवात दी लेकिन मौलवी बड़ा जिद्दी थींदा है अल्लाह दियां आयतां दे अगू झुकदा काए नहीं ही वास्ते अगला जुमला आखे गैरो अहया क्या फरमाया गैरो क्या माना गैरो आया ओ जिंदा नहीं इमें माना गैरो आया ओ जिंदा क्या है नहीं समझी गाल अल्लाह दा कुरान पियागदा है मैं हवाला पेश पिया करे ना सूरह नहल आयत नंबर 20-21 नंबर आयत है 14वां सिपारा ही कहीं दा तर्जमा चावी चा अल्लाह दी किताब दा तर्जमा चा पढ़े हा चा मेरे को कहीं मसलक परस्ती नाल कोई वास्ता कहे नहीं मैं या हर वक्त दावत देंदा मुस्तफा दे अहदे जरी में कोई फिरका ना था उम्मत में एक भी शिया एक भी सुन्नी एक भी देव एक भी बरेलवी ना था ये फिरके बाद में बने जो सबके सब बेकार हैं इनसे नफरतें फैलती हैं बाएस हजार हैं हशर में फिरके नहीं अकायद अमाल देखे जाएंगे जितने खुश अमाल होंगे खुशहाल देखे जाएंगे कोई भी मसलक कोई भी फिरका काम आ सकता नहीं नेकियां जब तक न हों जन्नत में कोई जा सकता नहीं सब मुसलमानों को मुत्तहद होकर रहना चाहिए चश्माए कुरान के धारे में
चश्मा कुरान के धारे में बहना चाहिए। एक दिन आदल हुआ इस नौ इंसान के लिए, फिरका बंदी लानत है एक मुसलमान के लिए। कोई भी फिरका हो, किसी फिरके का मैं हामी नहीं, मोतकद सिर्फ इस्लाम का हूँ जिसमें किसी किस्म की कोई खामी नहीं। तू सही मनने भी सही, पक्की गाल है। चलो बड़ी गाल है यार, अल्लाह तो जजाए खैर अता फरमाए, अल्लाह तुरी जिंदगी बरकत दे वैसे। आओ मेरे मुआज़्ज़ज़ सामीन, कहीं नाल फिरके नाल कोई चिड़ नहीं, कोई ऐसा मामला नहीं मतन कोई आखे यार ए आज तक साढ़े उत्ते फिट कित्या मैंने, ना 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 ना, मैं कुरान बयान पिया करेंदा, हूँ असा अपना जायजा घिरना है। ए आज तक पढ़न नाल ईमान इजाफा थींदा या नहीं थींदा? मोमिन दे सामने जिले आज तक पढ़िया वन ज़्यादा तुम इदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतुम ईमाना। मोमिन दे सामने जेड़े वेले आयतां पढ़िया वञन ईमान दे अंदर इजाफा थींदा है। हुण मैं ये आयत पढ़िए, केड़ी आयत? वल्लज़ीना तदउन मिन दूनिल्लाहि ला यखलुकून शैयअन वहुम युखलकून अमवातुन गैरु अहयान वमा यशऊरून अय्यान युबअसून। वलमाई दा तर्जमा पेश पिया करे कि अल्लाह दे अलावा जिन्हें जिन्हें कोई सड़ेंदे ना वो कुछ भी पैदा नहीं कर सकते, खुद पैदा किए गए ना, वो फौत थी गए ना, मवात इनते जिंदा काए नहीं, उन्हें को ये भी पता नहीं कब्राई चू कड़न उठाए वे सो। अल्लाह पाक दी आयत जल्ले मोमिन दे सामने पड़ी वंजे, मोमिन दे ईमान दे अंदर इजाफा होंदा है। मोमिन दे ईमान च क्या होंदा है? इजाफा होंदा है। ज़्यादा तुम ईमान आ उंदे ईमान दे अंदर तरक्की पैदा होंदी है। लेकिन जड़ा बंदा इन आज तक को सुन ते मुनकबिज थी वंजाए, इन्हें आज तक को सुन ते उंदे ईमान उंदे अंदर अगर कुड़न पैदा थींदी है कुरान पाक सुन ते, ओ कुरान पाक दियां आयतां तू चिढ़न पै वंजाए। याद रखो उंदे अंदर ईमान नहीं, ईमान हूँ बंदे दे दिल दे अंदर जड़ा कुरान सुने ते आके सुबहान अल्लाह आके सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। ए अल्लाह दियां आयतें मैं मन गिदा है, मोमिन आदमी फौरन मन गिंदा है। हुण देखो ये आयत बाद लोग आदे ना ना ये तो नेक बुजुर्गों वास्ते नहीं आया, ये तो बुतों वास्ते हैं। मैं तुहाडे कोलों ईमानदारी नाल पुछदा बैठा, कुरान मेरे सामने मस्जिद बैठे हो। हुण देखो एक तो पहली गल, ला यखलुकूना शैया वहुम युखलकून, वो कुछ भी पैदा नहीं कर सकते, खुद पैदा किए गए। मेरे दोस्तों खुद पैदा किए गए, युखलकून का लफ्ज आया है। ये अल्लाह पाक ने इंसाने वास्ते बयान किया है या पत्थरें वास्ते? इंसाने वास्ते। वल्लू जी गाल अगू आया है, अमवातुन मुर्दैन गैरो अहया, जिंदा कह नहीं। इंदे बाद जो अल्लाह ने जुमला बयान फरमाए, ऊ तो मौलवी की गाल अल्लाह पाक ने बंद करते रख ली थी जड़ा बुत्तां वास्ते। कुरान दा आखिरी जुमला क्या है? वहम अल्लाह ने फरमाए वमा यशोरोन अय्यान युबासोन, उन्हां को पता भी कह नहीं कदन उठाए वे सू। मैं तुहाडे कोलों पुछदा, बुत उठाए वे सन या अल्लाह दे नबी वली? अल्लाह दे नबी जिन्हें कब्र पूजा गए ना, और जिन्हों को इला समझा गया, जिन्हों दबात कितिया गया, जिन्हों को मुश्किल को शाह समझिया गया, उन्हें दे बारे च अल्लाह पाक ने फरमाए वमा यशोर होना अय्या ना युबासोन, उन्हें कोई पता नहीं कदन उठाए वे सो। ओए मुसलमान बंदा करें मुल्ला दे धोखे च नावी पिया, मतन ते को आखे यार आज तो बुतों वास्ते ने, अल्लाह के नबिया ते वलिया जिन्हें ज कब्र पूजा गया, जिन्हें सजदे किए गए, जिन्हें अगे मुरादा मंगिया गया, जिन्हों को औलादा मंगिया गया, जिन्हें नाम के चढ़ावे चढ़ाए गए, ये मतन ते को कोई आखे उन्हें वास्ते नहीं? ये मौलवी का दुख हो सिया कुरान आदय वमा यशोरू नाइया ना
हाँ यह आयत अल्लाह की तौहीद की आयत आई, इन्दे नाल भी ईमान च क्या थींदा है, इजाफा थींदा है। आ भी हवाला मेरे सामने आई, ए कुरान पा गई सूरह अल हज मेरे सामने आई, आखिरी रकू आई, इन्दे अंदर अल्लाह पाक ने बेहतरीन मिसाल बयान की है। जरा तवज्जो करी, 17वां सिपारा आयत नंबर 73, आयत नंबर क्या है 73 नंबर आयत आई। मेरा भाई तवज्जो नाल कुरान पाक दी आयत को सुनते अपने ईमान च इजाफा पैदा कर, ईमान को ताज़ा कर कुरान पाक नाल, ईमान ताज़ा भी कुरान नाल होंदा ही, ईमान बनदा कुरान पाक नाल ही, ईमान दे अंदर इजाफा कुरान नाल थींदा ही, ईमान पक्का भी कुरान पाक नाल थींदा ही, तौहीद दा अकीदा समझ आंदे तो कुरान विचों आंदा ही। आ दे कुरान पाक आयत दे अंदर अल्लाह पाक ने केड़े अंदाज नाल इंसान को खिताब करते आख्या, या अय्युहन्नास मैं थका बैठा तो ला थके तो वो जो है ना साथ में, या अय्युहन्नास मेरे दोस्तों, जड़े वेले मजमा थक पवे तो खतीब पहले थक पोने। मेरे दोस्तों मैं कुरान बयान कर, बड़ा मजा है सही अल्लाह दे, या अय्युहन्नास, ये तो मेरे शागिर्द भी तारीफ करे से आख से बैठा, अल्लाह हो अल्लाह, या अय्युहन्नास तमाम दे तमाम लोगो, ए अल्लाह दा साडे वे, मेरे दोस्तों अल्लाह दा साडे वे, ए अल्लाह सडेंदा पिया है, अल्लाह जरूर सडेंदा है, लेकिन अल्लाह दे साडेन त कुरान च, अल्लाह केड़ी शह के जरिए सदें कुरान के जरिए, अल्लाह पाक आवाज लेंदा है सद मरें दे अल्लाह कुरान के जरिए, क्योंकि कुरान अल्लाह का कलाम ही, अल्लाह पाक जडू भी सदे सी तो कुरान के जरिए सदें है। हुण अल्लाह पाक ने हकल मारत सदी है, क्या आख्या, या अय्युहन्नास, या अय्युहन्नास कुरान दे जमा करो चा सुबहान अल्लाह। असा ओ लोग से कि वजीर आजम सडे तो भाजते वेने से, कोई छोटा अमीर गरीब सडे तो भाजते वेने से, ते अल्लाह दे साडे ते असा वंजन वास्ते तैयार है, अल्लाह दे साडी तरफ तवज्जो ही क्या नहीं वे, ओ अल्लाह हो, या अय्युहन्नास अल्लाह सद पिया मरेंदा है, मौलवी भी शामिल हैं इंदे अंदर, पीर भी शामिल हैं, फकीर भी शामिल हैं, आम इंसान भी, अदना इंसान छोटा बड़ा, अमीर गरीब, आला अदना, काला गोरा, अरबी अजमी, हाँ आलम जाहिल, छोटा बड़ा, सारे मर्द औरतें खिताब शामिल हैं वे, अल्लाह दा सद हर एक वास्ते वे। हुण साडकू वो सुन सन जड़े महफिल कुरान चासन, अल्लाह दे साडकू वो तवज्जो नाल सुन सी जड़ा कुरान दी मजले सजा सी, जे को कुरान दी मजले सी नसीब ना थी वे, ओ किवें साडा अल्लाह दा सुन सी। मैं हुण कुरान दे जरिए तो अगू अल्लाह दा सद पिया सुनवेंदा, अल्लाह पाक सद ते आदन, या अय्युहन्नास ए तमाम दे तमाम लोगो, ज़ुरीबा मासलुन, ज़ुरीबा बयान की वेंदी एक मिसाल, फस्तमिउ लहू, जरा ही मिसाल को तवज्जो नाल सुनाए चा, अल्लाह खुद पे फरमें दनी कु तवज्जो नाल सुनाए, खसूसी मिसाल है, हालांकि सारा कुरान तवज्जो नाल सुनन दा हुक्म है, लेकिन मिसाल को अल्लाह खसूसी नाल हुक्म देंदे पेन, फस्तमिउ लहू, जरा तवज्जो नाल सुनाए मिसाल को, इन्नल्लज़ीना तदून मिन दूनिल्लाह, अल्लाह अल्लाह दी तौहीद दी आयत आई, इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाह, बेशक ओ लोग जिन्हां को तुसा सदेंदे हो अल्लाह दे इलावा, लन यखलुकू ज़ुबाबा, अल्लाह पाक ने फरमाए पहले आखे अल्लाह ने ला यखलुकून शैया, इत्थां अल्लाह ने फरमाए ला लन यखलुकू ज़ुबाबा,
لن یخلقو ذبابا او ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکدے والا وجتمع اولا اگرچہ سارے پیر فقیر سارے گدی نشین سارے چھوٹے بڑے سارے اگلے پچھلے جمع تھی ونجن والا وجتمع اولا اللہ پاک نے فرمایا سارے ملتے بھی ایک مکھی بنا سکدے نہیں اوے مکھی بناون تک جا وہیں یسلبو مزباب شیا اگر مکھی انہاں دے کھانے تو ایک تنکا چاہتے لگی ونجے اڈی ونجے اللہ پاک نے فرمایا لا یستن کی زو ہو لا یستن کی زو منو اندے کلو چھڑواون دی وی طاقت نہیں رکھ دے اوے جڑا مکھی بھی پیدا نہ کر سکے اور اپنے کھانے تو جڑی مکھی تنکا چاہتے بھج لگیے پیر صاحب دی شرینی تے حلوے تو ایک چھوٹا جیاں تنکا چاہتے لگی گئیے زندہ پیر چھڑواون دی طاقت نہیں رکھ دا اللہ پاک نے فرمایا ذرہ برابر چھڑواون دی طاقت نہیں رکھ دے ول تسا انہاں کلو ڈیڑھ ڈھائی کلو دا پتر منگن واسطے گئے کھڑے وے ذرا خیال کرو اللہ دیاں صفتاں کتھاں کتھاں ونڈ چھوڑیاں نے اللہ دے کمالات کتھاں کتھاں ونڈ چھوڑیاں نے اللہ پاک نے فرمایا لا یخلقو ذبابا اگرچہ سارے مل ونجن مکھی دا پر وی نہیں بنا سکدے اور ایک چیز چلی ونجے اٹھا تے لگی ونجے اون دے کولوں چھڑواون دی طاقت نہیں رکھدے ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب وال منگن والا جن دے کولوں منگدا کھڑے مخلوق کولوں تو منگن والا بھی کمزور ہے تے جن دے کولوں منگدا پے او تیرے کولوں زیادہ کمزور ہے اگلا جملہ سن سو تے ولا اکسو اللہ اکبر ما قدر اللہ حق قدر ہی تے اللہ دی قدر نہیں کتی جی میں قدر کرن دا حق آیا اللہ نے فرمایا تساں میری قدر نہیں کیتی تساں میرے صفتاں قبراں تے ونڈ دتیاں میرے صفتاں حجراں تے ونڈ دتیاں میرے صفتاں کاواں تے بلیاں چ ونڈ دتے وے میرے صفتاں مخلوق چ ونڈ دتے وے ما قدر اللہ حق قدری تساں اللہ دی شان ہی نہیں پہچانی اللہ دی قدر وی نہیں پہچانی جڑے ویلے بندہ اللہ دی قدر نہ پہچانے والا اللہ کیا بندے دی قدر کرے سی کل قیامت دے مار میرے دوستو قدر کو قدر ہوندی ہے ما قدر اللہ حق اے توحید العقیدہ پختہ کر اذا تلیت علیہم آیات زادتہم مومن دے سامنے اے آیت پڑھیا ونجن تا ایمان وچ کیا تھیندے آ ایک آیت دا بیا حوالہ دیندا دیواں جا آ میرا بھائی میں توحید دے آیت پیش کریندا بیٹھا آخری حوالہ ہی ول اللہ اللہ خیر صلاح اللہ دا قرآن میرے سامنے یہ گزرا توجہ نال سن غور نال سن اللہ پاک نے ای مقام تے کیا بیان فرمائے سورہ احقاف سورہ آقاف آیت نمبر پنج ای ذرائی کو توجہ نال سنی تے اپنا عقیدہ بنا تے اپنی ایمان اضافہ پیدا کر اللہ پاک نے فرمایا ومن اضل ممن یدعو من دون اللہ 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 من دون اللہ ومن ازلو ومن ازلو ازلو اسم تفضیل دسی گئے وے اللہ تبارک و تعالی فرمیندن او لوگو میں تو دساواں ای کائنات دے اندر سب کلو زیادہ وڈا گمراہ سب کلو زیادہ وڈا گمراہ ازلو اللہ پاک نے فرمائے سب کلو وڈا گمراہ سود خور تو وڈا گمراہ بد کردار تو وڈا گمراہ سب واقعی بڑے بڑے مجرم ہیں لیکن سب کلو وڈا مجرم تے ظالم تے ازل یعنی بہو وڈا گمراہ کھڑا ہے اللہ پاک نے فرمائے ممن یدعو من دون اللہ اللہ دے علاوہ ان ہستیاں کو سدیندا ہے کیڑیا ہستیاں فرمایا ملا یستجیب لہ جڑی ان کو جواب دیون دی تے قبول کرن دی طاقت نہیں رکھدیاں ہستیاں الی یوم القیامہ
قیامت تک بندہ سڈیں رہ ونجے. اللہ پاک نے فرمایا لا یستجیب لہ الی یوم القیامہ, قیامت تک جواب نہیں دے سکدے, قیامت تک تواری دعاواں سن نہیں سکدے. ملا یستجیب لہ دے اندر سنن دی وی نفی ائی, ملا یستجیب لہ دے اندر جانن دی وی نفی ائی, ملا یستجیب لہ دے اندر قبول کرن دی وی نفی ائی. نہ او سن سکدے نے, نہ انہاں کو پتہ ہے, نہ او جان دے نہ سن دے نے. اللہ پاک نے فرمایا کیوں نہیں سن سکدے, کیوں نہیں جواب دے سکدے, کیوں نہیں قبول کر سکدے, کیوں نہیں انہاں کو پتہ. اگو اللہ پاک نے جڑا جملہ بیان فرمایا ہے, اللہ نے فرمایا وہم ان دعائم غافلون, وہم ان دعائم غافلون. کیا مانا ہے در سوچ آئے, وہم ان دعائم غافلون, وہ تمہاری پکار سے بالکل غافل. وہم ان دعائم غافلون, اے جڑے سڈیں دے کھڑے نے انہاں دیاں پکاراں تو بالکل بے خبر ہیں. اے قرآن دے بیانات ہے, اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمان, اے قرآن دیاں آیتاں جڑیاں وی مومن دے سامنے پڑھو ایمان اچ کیا تھینے. اے تا میں عقیدے دے اوتے پیش کیتے نہیں, عقائد دے اوتے اعمال دے اوتے آیتاں ہیں. ہن کے کہنا اساں جڑیاں وی آیتاں پڑھتے سناؤں, مومن دا کم ای ہوئے کہ اللہ دیاں آیتاں سنے تے ایمان اچ کیا تھی ونجے اضافہ. اللہ ہو اللہ, ہن میں ان آیات دا ترجمہ کرنا پے جڑے میں خطبے وچ پڑھے میں, یعنی کتنی صفتاں تھی گئے مومن دیاں, پڑھیا نہ پڑھیا برابر شوتے دو صفتاں. جڑے اللہ دا نام کیتا ونجے تے دل اچ کیا ونجے ڈر پیدا تھی ونجے. دو جی صفت کیا ہے, اللہ دیا آیت پڑھیا ونجن تو ایمان اچ کیا تھی وے, اے مومن دی دو جی نشانی ای ہے وے. قرآن نال ان کے بعد نہ پیدا کیتا کرو, قرآن پڑھیا ونجے تے اگر کڑھن تے دل اچ بغض پیدا تھی وے ایویں سمجھو ایمان ختم تھی گئے. اتے تریجی صفت سنا ہے, تریجی صفت اللہ نے فرمایا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ, مومن آدمی ہر ٹائم ہر لحظے بھروسہ کریں دے کہیں دے ہوتے اللہ دی ذات دیتے, کیا کرنے بھروسہ. اللہ توکل دا معنی کیا ہے, توکل دا کیا مطلب, سٹ دینا ڈھانڈ ہے ایویں بدھے کھڑے ہوئے یا ایویں چھوڑ دیتے ونجن, توکل اللہ بھویں کچھ چھکی ونجے یہ توکل ہے. گھر کتا نہ مارے, گیٹ کتا نہ مارے, آ کے یار توکل اللہ یہ توکل ہے نہ, اے توکل نہیں. توکل دا معنی سمجھو, اللہ دے بنائے ہوئے تمام اسباب اختیار کرن تو بعد, اللہ دے بنائے ہوئے تمام اسباب جڑے اسباب اللہ نے حفاظت دے سب دے صحت دے زندگی دے جڑے اسباب اللہ نے بنائے ان دے اختیار کرن تو بعد بھروسہ کرے تو کہندے اتے اللہ دی ذات دے اتے. مثال دے طور تکلیف تھی گئی ہے تو یار آ کے توکل اللہ نہ اتھاں کر اللہ دے بنائے اسباب علاج معالجہ, علاج معالجہ ضرور کرے تے اللہ دے اتے شفا دیون والا کون ہے, یہ توکل. بندہ اگر اسباب اختیار نہ کرے ایویں اندھا توکل اللہ کو قبول نہیں. اللہ پاک نے ایک مثال قرآن بیان فرمائیے, ایک بندہ خوہ دے اتے گیا کھڑے تے پیاسا مردہ کھڑے تے پانی کو آ دیو پانی آ تے گڈھوئی فلانے دی آ ونج میرے منہ دے, پانی آ سکدے نہیں آ سکدا. جتنے اللہ دے واسطے دے وے, اللہ دے وسیلے دے وے, اللہ دی رحمت دے واسطے دے وے, پانی اندے ما ہوا بے بالغ ہی پانی اندے منہ وچ آ سکدا نہیں. جب تک کہ ڈول کو ہاتھ نہ لے سی, جب تک رسی نال پانی چھکے سی کہنا ڈول کو چھکے سی کہنا, پانی منہ وچ نہیں آ سکدا. اللہ نے فرمایا دعا ضرور کر لیکن دعا کو نال نال سبب اختیار کر, جڑے میں اسباب پیدا کیتے میں وہ اسباب اختیار کر. اسباب اختیار کرن دے نال توکل کرنا ہے, بھروسہ کرنا ہے اسباب تے نہیں بلکہ اللہ دی ذات تے بھروسہ کرنا ہے. مومن آدمی کہنے میں توکل کرنا ہے اللہ. اچھا بیماری بخار تکلیف ایک قسم کی آ گئی ہے, بندہ اوہے اسباب اختیار کر جڑے اللہ نے بیان فرمائن, یعنی شریعت دے عقلی طور تے جڑے اسباب ہیں. اے نہ ہوئے کہ بندہ کہیں بھوپے کو پہنچ ونجے, یار تو ہی کچھ کرے ہاں, کہیں زندہ مردہ کو لوائیں تے پہنچ تے آکے یار تو ہی میرے دکھ ٹالن والا ہے. نہ میرے معزز سامین, گھر دے اندر تکلیف ہو گئی ہے,
جسم دے اندر تکلیف ہو گئی ہے، مال دے اندر کمی واقع ہو گئی ہے، والا ربہم یتوکلون، بھروسہ کرنا اللہ دی ذات دے اتے، او طریقہ اختیار نہیں کرنا جڑا طریقے نال کوئی شرک دی بو آوے، اللہ دا در چھوڑتے غیر اللہ دے در تے وائیں تے منت نہیں بیونی، اللہ کو چھوڑتے کہیں بیاں کو فریادہ نہیں کرنیا، دعاواں کرنی مناجاتا کرنی مدد منگنی تکیں دے کلوں، ایک اللہ پاک کلو اتری جی صفت تھی گئی مومن دی، تے چوتھی صفت توجہ کرائے الذین یقیمون الصلاۃ، مومن آدمی نماز دی پابندی کریندا ہے، پنج وقت دی نماز اللہ پاک نے فرض کیتی ہے، ان دی پابندی کرن والا مومن ہے، تے چھویں صفت کیڑی بیان ہوئی ہے، پنجویں صفت کیڑی ہے، و مما رزقناہم ینفقون، اللہ دے دتے رزق چوں اللہ دے رستے چ، آخو جاؤ کی گال آ گئی ہے، نماز پڑھنا آسان ہے، روزہ رکھنا آسان ہے، حج کرنا بھی آسان تھی ویندا ہے، کیونکہ اتھا اگر بندہ ویندا ہے زیارتاں کریندا ہے، لیکن کئی غریب دی خدمت کرنا بڑا اوکھا ہے، کئی یتیم دی خدمت کرنا بڑا اوکھا کام ہے، اللہ پاک نے قرآن پاک ہی فرمایا کلا بلا تکرمون الیتیما، ہرگز نہیں، اللہ پاک نے فرمایا تساں کریں بھی یتیم دا اکرام نہیں کیتا، یتیم دے کھاون دا انتظام نہیں کیتا، یاد رکھو ایک کم بڑا اوکھا ہے، و مما رزقناہم ینفقون، جڑا اللہ نے رزق دیتا ہے اندے وچو مومن خرچ کریندا ہے، زکات دیندا ہے، صدقات دیندا ہے، غریباں دی مدد کردا ہے، مسکیناں دی مدد کریندا ہے، اللہ دے دین دی اشاعت واسطے خرچ کریندا ہے، اللہ دے دین دی ترقی واسطے خرچ کریندا ہے، اے پنج صفتاں بیان کرن دے بعد، اے پنج صفتاں مختصر ٹائم دے اندر، مختصر الفاظ دے اندر، پہلی صفت اللہ دا نام گیدا ونجے، اللہ دا ڈر دل وچ پیدا تھی ونجے، قرآن پڑھیا ونجے، ایمان وچ اضافہ تھی ونجے، اللہ تبارک و تعالی دے اُتے بھروسہ کیتا ونجے، چوتھی صفت نماز قائم کیتی ونجے، پنجویں صفت اللہ دے دتے رزق توں اللہ دے رستے وچ مسکیناں دے اُتے خرچ کیتا ونجے، غریباں دے اُتے خرچ کیتا ونجے، لوگ پوچھتے رہندے نے یار میرے اُتے زکات تا فرض ہے، لیکن میرا بھرا بڑا غریب ہے، کوئی دے سکدا تا نہیں دے سکدا، وے بھلے مانے سا پہلا حقدار تا تیرا بھرا ہی، اللہ نے ذوی القربا دا ذکر پہلے کیتا ہے، قرآن پاک اٹھ مصارف قرآن پاک وچ بیان تھن، ٹائم کہ نہیں ورنہ سناوا، انہیں اٹھ مصارف وچوں پہلا مصارف غریب مسکیناں وچوں ذوی القربا، جڑے قریبی قریبی رشتہ دار ہیں، ایک بھائی اگر پاور والا ہے ماشاءاللہ کھاندا پیندا ہے رقبے والا ہے، دوجا بھرا غریب ہے، زکات دا حقدار تیرا بھرا ہی، زکات دا حقدار تیری مسکین بھیڑ ہی، اللہ ہو اللہ، اوندے پتر نہیں یتیم نہیں، جڑے بچے یتیم نہیں تیرے رشتے دار ہیں، تیری زکات دا تیرے صدقات دے او زیادہ حقدار ہے میرا بھائی، انہیں دا خیال کیتا کر، خیال کیتا کر، اللہ پاک نے یقیناً مال دے تے سکو ازمائش سٹ دیتا ہے، اللہ نے غریب پیدا کرتے امیر دی ازمائش ہے، امیر واسطے غریب ازمائش ہے، غریب واسطے امیر ازمائش ہے، ہی واسطے ازمائش دا سلسلہ ہے، جڑے لوگ انہاں پنج صفتاں تے عمل کریں دن، سن گنو اللہ نے کیا انعام بیان فرمائے، اولائک ہم المؤمنون حقا، اولائک ہم المؤمنون حقا، اللہ پاک نے فرمایا یہ سچے تے پکے مومن ہیں، بھاویں جتنے بے دعوے دار ہیں لیکن صفتاں والے انہ کمالات والے اے سچے مومن ہیں، بھاویں مالدار ہیں یا کہنا لیکن انہیں چے صفتاں پاتیاں ہیں، اولائک ہم المؤمنون حقا، اے سچے پکے مومن ہیں، اے کوئی چھوٹی قوم دن، وڈی قوم دن، کوئی بئی برادری دن، سیدن خانن ملکن، اولائک ہم المومنون حقا، موچین کونن، اللہ پاک نے فرمایا اگر انہ صفتان دے اندر عمل پہ رہن، انہ صفتان دے مطابق زندگی پہ گزرین دن، اولائک ہم المومنون حقا، این سچے تے پکے مومن، کوئی ان کے مومن آکھے نہ آکھے، اللہ خود اعلان پیا کریں دے یہ مومنن، اندے بعد انہ مومنہ واسطے کیا انعام بیان فرمائے، لہم درجات عند ربہم، یار توجہ ہے نا، لہم درجات عند ربہم،
اللہ نے فرمائے اپنے رب دے کول ان واسطے اچے اچے درجات ہیں، اچے اچے درجات ہیں جنت دے اندر، اعلی مقامات ہیں، و مغفرت و رزق کریم، تہاڈے رب کولوں انہاں لوگاں واسطے عزت دی روزی آئی، عزت دی کیا ہے دنیا چ بھی تے